अस्सलाम वालेकुम मलगुरू दे टाइम की तासु गोरी पछतो HTV मौजूदा सियासत की द इमरान खान जवाल रवान दे आगा जवाल वाले रवान दे आगा जवाल څخه روان دي چې په 9 مې باندې چې په کم GHQ باندې حمله شوی و د ای د وجې هغه خبرو کې عمران خان گیر شوی دی دوی ورته وایي چې ته دهشتګرد پارټي ته سیاسي پارټي نه ستا پارټي د دهشتګردانو پارټي ده تا سره مونږ هیڅ قسمه مذاکرات نه کوو د دې متعلق سمیع ابراهیم یو ویډیو ورکړی ده په سوشل میډیا باندې دا تاسو وګورئ मैं बता रहा हूं आपको कि इमरान खान सही रास्ते पर है। इमरान खान ने कुछ गलत नहीं किया। इमरान खान का कोई कसूर नहीं है। इमरान खान पाकिस्तान से प्यार करता है, पाकिस्तान के इदारों से प्यार करता है, पाकिस्तान की फौज से प्यार करता है। आज तक तहरीक इंसाफ ने नहीं कहा कि आप किसी फौजी पर, किसी फौजी इंस्टॉलेशन पर, किसी जगह पर हमला करें। उनको बदनाम करने के लिए खेल रचाया गया और अब उस आग में सब जल रहे हैं। जो दहशतगर्दी का माहौल बना के इलेक्शन मुलतवी कराने की बात की गई, आज उसकी बुनियाद पर भारत यहां पे नहीं आ रहा। और ये जो आप इमरान खान को दहशतगर्द बना रहे हैं, इसका मतलब यह पूरी दुनिया में आप ये कह रहे हैं कि पाकिस्तान की जो सबसे बड़ी पॉपुलर जमात है वो दहशतगर्द है, वो TTP है, वो तालिबान है। ये क्या मैसेज दे रहे हैं आप ये चाहते हैं कि जो पाकिस्तान में जो लोग आ रहे हैं बाहर से वो रुक जाएं कि जो सबसे बड़ी जमात है वो दहशतगर्द है। पाकिस्तान में दहशतगर्दों की हुकूमत बनेगी अगर इलेक्शन हुए। मत करें ऐसा। अपने पेटी इंटरेस्ट के लिए पाकिस्तान को तकलीफ मत पहुंचाएं। دا د سمیع ابراهیم ویډیو و چې هغه په سوشل میډیا باندې دا ورکړې ده چې عمران خان دهشتګرد نه دی او زه ځانیم ویم چې عمران خان دهشتګرد پارټي نه ده دا په 9 مې باندې چې دا کومه حمله شوې وه دا هغه نه ده کړې خو بار بار په سوشل میډیا باندې وایي چې دا ما نه ده کړې او موجوده چې د هغه د پارټۍ کم لوی لکه هغه منسټران MNA MP و ټول تېنه لاړو ولې ته لاړه چې دوی پې بره نه دبو اچولی دی او پریشر پې اچوي چې پارټي به پرېږدېږي نه الټی ځوړندوي یا وخي ټکوي چې هر څه ورسره کوي نه د خوف د وجې یې پارټۍ نه پرېږدي چینل باندې چې څوک نه وي د زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ چې دارنګې د نیوز او معلوماتي ویډیوګانې ټول نړومبې تاسو ته مخې ته راځي. مننه.